क्या मस्जिदों तो अमेरिका में ताबीर हो रही इसके है, हवाले आलीशान से आलीशान। हुजूर की ये अज़मत पाकिस्तान हमारी नहीं समझ बना। में आएगी। आज भी मुसलमान, मैं माज़रत से अर्ज़ कर हुजूर रहा एक हूँ मौलाना इंसान की से, हैसियत से क्या आज करें? भी भारतीय मुसलमान की एक एवरेज बाप की हैसियत से नमाजी आपका क्या होने के तर्जुमा एतबार था? से पाकिस्तानी मुसलमान से जरा कहीं याद बेहतर। कीजिए, जिगर गोश है आज रसूल भी बुर्का नजर आ जाएगा हजरत तो फातिमा हिंदुस्तान में नजर बतूल आ जाएगा। रज़ी मैंने अल्लाह अपनी ताला आंखों अन्हा देते वो 6 हाजिर साल होती है। पहले अब्बा जान जब मक्का मस्जिद हैदराबाद देखसी सकन में चक्की पीस 3 पीस दिन कर ये मुसलसल गट्टे मेरी पड़ गए तकरीरें मेरे हुई हाथ है, में। 10,000 मर्द और कि 5,000 कुएं से पानी खवातीन, लाती और हूँ उनमें मशकीज़ से है कि कोई यहाँ पर बगैर बंदियाँ बुर्के के पड़ नहीं। गई। एक सैलाब नजर आ रहा था बुर्कों का। हुजूर अब तो आम लोगों पर भी रात के 12 आसानियां बजे हैं, 3 दिन लोगों तक के वो यहाँ तो गुलाम आ गए यहाँ हैं, कहाँ नजर कनीज़ें आएगा आ गई बुर्का हैं, आपको? माल यहाँ दौलत तो आ गई जिसके है। बाद 2 पैसे हो गए मुझे भी मुझे कोई सबसे पहले गुलाम बुर्का उतार कनीज़ के हो फेंकी जाए। है। मालूम अच्छी और तरह आपको समझ मालूम लीजिए, है ये चीजें तो ये बहुत लख्त ज्यादा जिगर है यहाँ की निस्बत। नूर चश्म असल जरूरत थी कि यहाँ मोहम्मद की सबसे प्यारी बेटी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो निज़ाम अदल इज्तिमाई, वो जिसमें हुर्रियत क्या हो, बीती होगी हुजूर इसमें के कल्ब आम आदमी भी खलीफे वक्त को टोक लेकिन सके। फरमाया क्या ये बेटी कुर्ता कैसे बन गया? ये एक दुनिया की खातून चीजें भी खड़ी हमारे लिए होकर दामन नहीं। पकड़ ले, उमर तुम्हें क्या मैं हक है तुम्हें कि उससे हमारे बेहतर महल शेर के ऊपर देता हूँ। पाबंदी लगा रहे हो, तस्बीह जबकि फातिमा अल्लाह ने नहीं लगाई। हर ये नमाज के बाद पाकिस्तान 33 बचा मरतबा खुचा सुब्हानअल्लाह, पाकिस्तान, 33 व्हाट मरतबा रिमेन्स ऑफ अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान 33 ये असल में मरतबा है अल्लाहू क्या? अकबर कह लिया करो। पाकिस्तान नहीं है, लेकिन सोच 4 लीजिए दिल पर सदियों क्या की गुजरी होगी तकदीरी सल्लल्लाहु वसाई अलैहि का फासी। आज जैसा वसल्लम। हजरत मुसद्दिक आयशा से उसी पूछिए, 24 सदी हिजरी हजरत में, खदीजा से पूछिए मदूदी हुजूर जैसा कैसे शौकत मुसन्निफ थे। उसी 24 सदी हिजरी में, आपसे मौलाना ज्यादा इयाक जैसा मुबल्लिग खवातीन के हक रहमहुल्लाह। में नर्म ये घर के सारे काम काम का यहाँ झाड़ू क्यों दे हुए? रहे हैं। पूरा आलम इस्लाम आजाद कपड़ा हुआ, जो है कहीं नारा बोसीदा उन्हें इस्लाम सी का रहे, घर नहीं में लगा, लगे। कहीं अरब कौमियत पर, कहीं किसी और असबियत पर बहरहाल तहरीक चली एक है। बात मैं आपसे सिर्फ अर्ज तहरीक करूं, पाकिस्तान थी कि पाकिस्तान का मतलब आप क्या? इंसान ला इलाहा की जिस इल्लल्लाह। हैसियत का भी ज़हन में वही तसव्वुर सबब है कि करेंगे, यहाँ कराटा दे मकासिद वो बात सारी हुई। हैसियत हाकिमियत मोहम्मद में अल्लाह मौजूद की है है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब पर नाम लेता है खुदा का ही तो मोहम्मद माने में। हाकिम की हैसियत से ये भी, सारा मादी सामने रखिए और हुजूर की मोहम्मद दी सुबह हुई सालार की पेशेनगोइयों हैसियत का से भी, मुस्तकबिल सामने रखिए। इन दोनों मोहम्मद से काज़ी साबित गुज़ात होता भी है है, इस खित्ते अर्ती से कुछ मोहम्मद खोना हैदर है। स्टेट भी है, ये नहीं मैं कह सकता नजरिया करीब मोहम्मद ये मैं नहीं कह सकता, बीवी यकीन के वाले साथ भी हैं, जानता हूँ क्या औलाद है, वाले लेकिन भी ये हैं। कि उसके बाद भी यहीं से बोल पाना मोहम्मद होगा पर जो यहूदी है, वर्ल्ड ऑर्डर की निगाहों में जुमे खटक के रहा है। खतीब भी है, मैं खटकता हूँ उधर दिले से यफ्ता में कुरान भी कांटे है, की तरह। मुरब्बी भी है, अगर मुज़क्की भी उनकी है, स्ट्रेटेजी क्या है? एक एक और हर करके मैदान में इनके हिस्से बुलंद बखरे तरीन करके मकाम। तियापा चाट पड़ो। कोई अभी ऐसी वो जामी ब्लॉक कौन शख्सियत सा? मिलेगी। ईरान है, हमारे हाथों हाल ये है अफगानिस्तान है, कि जो खतीब साहब होते हैं पाकिस्तान है वो पंज वक्ता नमाज कैसे पढ़ा और सकते हैं? दूसरी उनका तुर्किस्तान क्या से मुकाबला? आजाद होने वाली जो रियासतें पंज हैं, वक्ता नमाज ये के लिए तो solid रहना block। चाहिए माँ बाप को। ये आजमी और वहाँ मुसलमान भी है, अरबी नहीं, अरबी एक का इमाम सीनियर ये होगा, नोट कर वो लीजिए। इशा मगरिब और इसलिए कि फजर अरबों को पढ़ाएगा, अल्लाह ने जूनियर होगा फजीलत दी बेचारा। थी। वो जो मोहम्मद खामोश उनमें से नमाज है वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रुतबा पंज बुलंद मिला वक्ता जिनको मिल नमाज गया। पढ़ा रहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि लेकिन वसल्लम। साथ ही अल्लाह ने और खतीब धमकी भी भी दे दी थी सूरह मोहम्मद में, इन रब्बी भी हुई है, मुज़क्की भी हुई। यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर हमारे तुम यहाँ पीठ जो दिखा लोग दोगे उस तज़किया किस्म नफ्स के को मैदान तो में हमने हैं, तुम्हारे हवाले किया है, वो फिर तुम्हें जमात कभी हटाएंगे नहीं किसी कराते। और को कभी ले नहीं आएंगे। देखा होगा आपने किसी साहब को। और ये बात हो चुकी है 13वीं सदी ये ईस्वी में, जामियत क्यों है? जामियत है कुबरा। 1258 में, जब सुकूत पहली बात बगदाद तो ये हुआ दोस्त है, लीजिए, हुजूर अरबों के हाथ से इंतहाई आलम इस्लाम ज़य्यूर की इंसान क़यादत थे, छीन इंतहाई ली गई। ज़य्यूर। उसके बाद क़यादत किनके हाथों में आई? तुर्कों के ये हाथ। कहा जाता है कि अगर हुजूर गोए तुर्कान उस पर सवार तैमूरी होते थे हिंदुस्तान ऊंट में, पर तुर्कान सफवी और आपका ईरान में, घोड़ा नीचे गिर गया, तुर्कान सल्जूकी मिडल ईस्ट में, और तो आप तुर्कान ये किसी उस्मानी से का नहीं तो कहते कहना थे ही कि क्या भाई है। मेरा घोड़ा वो मुझे पकड़ा एशिया दे। माइनर से चलकर आपको ये भी मालूम है गवारा कि नहीं था। आप बसती पूंछ यूरोप तक बिठा कितना कर बड़ा नीचे इलाका। उतर कर The अपना Great घोड़ा खुद Ottoman उठा। Empire इस सदी के किसी आगाज से तक अपने कायम जाती थी। काम के लिए कोई मदद इस मांग सदी में इम्कान अजीब ही अजीब नहीं। मौजूदे हुए। ग्रेट ऑटोमान एम्पायर बल्कि जो एक 3 वाक़या तो बड़े वो है जब आज़मों भी पर मैं तज़किरा मुहित, करता हूँ मेरी नामो आंखों में निशान आंसू आ जाते खत्म। द ग्रेट हैं। ये हिजरत के वक्त का यूएसएसआर, वाक़या है। नामो निशान खत्म। आपको अब मालूम है सारे मुल्क की हैसियत हुजूर से ने रह गए। तमाम मुसलमानों को इस सदी मक्के में से जाने की इजाज़त वक्त दी, नहीं है, चले मैं और जाओ आपको मदीने, क्या चले बताऊं। जाओ इस सदी मदीने, में आप तो खुद बड़े थे बड़े मौजूद। अजीब आजूबे हुए हैं। इसलिए कि रसूल बड़ी अपने दो मकाम को अजीम नहीं जंगें छोड़ हो चुकी सकता है, तीसरी जो है सर पर खड़ी विदाउट है, दूर नहीं है, जिसको एक्सप्रेस हदीस में परमिशन कहा फ्रॉम गया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल-मलहमतुल उज़्मा, तारीख अब इंसानी की हजरत अजीम अबू तरीन बकर पूछ जंग। रहे हैं हुजूर और वही इजाजत आ सलीबी गई? जंग, नहीं आई। इसका आगाज आगे बोस्निया नहीं से हो आई, चुका है। दिन वो गुजर तो रहे। आपने सुना होगा इकबाल का शेर, हजरत आयशा की मीरे अरब को रिवायत है। आई ठंडी हवा एक जहां रोज से, हमने देखा मेरा दोपहर वतन के वही उतारे है, हुजूर, मेरा कपड़े वतन से वही। अपना सर जो है ढांपा हुआ है,
عرب حدیث میں آتا ہے دوپہر کے وقت یخرج وزٹ ناس کرنا جو ہے یہ من ان کے المشرق خلاف دستور ہے، ان کی تہذیب کے خلاف. یؤتون یہ للمہدی قیلولہ کا وقت یعنی سلطانی. بہرحال مشرق سے فوجیں نکلیں گی آتے کہ ہی جو کہ فرمایا مہدی کی ابو حکومت بکر قائم سے کرے، ہجرت کی لیکن اجازت جتنا ہو گئی. خون یہاں پر خلوص کے ساتھ دیا گیا ہے انتہائی اس خوشی کی سے مقدار اور بھی بڑی کم امید نہیں ہے. میں یہاں سے کہ خیر بڑی برآمد شاباش ہوگا. ملے گی. اور دوسری حضرت بات ابوبکر اپنے بارے میں فرماتے نوٹ عرض کر کرتے لیجئے، ہیں حضور یہ میں نے 2 پاکستان اونٹنیاں بچا تیار کچا کر رکھی ہیں، پاکستان، خون what ملا remains of ملا کے پاکستان فرما یہ اصل میں کیا ہے ہوا کیا؟
مولانا بہت خوبصورت انداز میں یہ فرما ہجرت رہے بھی تھے ہمارے کام آئے گی. یہ 313 نہیں تھے، اسلام تھوڑا تھا. سا توقع فرماتے کتنا نوٹ پھر کیجئے. کہتے ہیں پاکستان ٹھیک نہیں ہے، ایک میں استعمال کروں گا 4 لیکن میں اس صدیوں کی کی قیمت ادا تجدیدی کروں مساعی گا. کا حاصل. حضرت ابوبکر آپ نے وہ کبھی نوٹ کیا ختم حضور نبوت کے بعد مسید الغیرت اب سب سے اونچا منصب کس کا ہے؟ مجددین. سائے کی طرح کے ساتھ سنن رہنے ابی والا. داؤد کی روایت ان اللہ یبعث فی هذه الامه على راس كل ذرا 100 سو عام اشاروں من پر یجدد اپنی لها کمسن بیٹی دینها. پہ استد نکاح کے اندر اور نوٹ کیجئے کوئی بات ہے اس سے یہ مغایرت 1000 برس تک سارے مجدد روک رہے ہیں. عالم عرب میں پیدا لیکن ہوئے. حضور کی اپنی جیسے غیرت ہی تھی. دوسرا 1000 سال شروع ہوا، اب بتائیے الف مدد ثانی کیا کا کی مجدد مدد اعظم شیخ احمد سرہندی مدد تھی کہا ان کے تھا مشن کے لیے. صنم خانہ ہند میں مشن حافظ دو ہوا حصوں میں میں تھا. تھے مجدد اس کو کی جانیے لحد پر. آج وہ تین خاک باتیں کے ہے آ رہی زیر ہیں. فلک مطلع انوار، گردن نہ حضور جھکی کے جس مشن کی کے دو جہانگیر حصے، کے ایک آگے، ابتدائی جس کے نفس جو کرم تمام سے انبیاء اور جلوے رسول آرہا. کا تھا وہ ایک پھر 12ویں تکمیل صدی کا یا مجدد صرف اعظم محمد کا صلی اللہ علیہ امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی. وسلم. ابتدائی کیا ہے؟ 13ویں صدی کا اللہ کی مجدد طرف اعظم دعوت، تبلیغ. سید احمد بریلوی، جو دعوت قبول اس کر لے کے ان کے لیے خون کا بشارت امین، بشیر اور اس کے ساتھ کے شہداء کہ کے تمہارے خون کا لیے امین، آخرت میں ان جنت کے ہے. جسموں کا امین آپ کا خطہ ہزارہ، رد کر دے ان آپ کے کا لیے خطہ نذیر، سوات. خبردار اس کر میں دو ان کی میں جانیں جہنم ہیں کے جو لیے دی تیاری گئی کرو. ہیں اور وہ نہایت ناصحت کرتے داعی ہیں. دور اللہ، صحابہ کے اللہ بعد کی طرف کتنا بلانے والے. خالص اسلامی جہاد سراج پوری عثمانی منیرہ، تاریخ میں نہیں ملے گا جتنا روشنی وہ کے تحریک چراغ. شہید ہے. یہ 14ویں صدی حیثیتیں ہجری میں مشترک ہیں شیخ الہند جیسا تمام مجاہد انبیاء. اعظم کہ انگریز نے گرفتار کر کے تمام قید انبیاء بھی بشیر کیا بھی ہے تھے، نذیر بھی تو تھے، کہاں داعی بھی تھے، ہندوستان میں سراج نہیں، منیر بھی تھے. اگرچہ ان کہاں تمام حیثیتوں میں بھی جزیرہ حضور کا سب سے اونچا مقام علیحدہ سائرس نمایاں ہے، کیا نام تھا؟ لیکن حیثیتیں بنیادی طور پر مشترک. مالٹا، جزیرہ مالٹا بحر روم میں ایک اقبال حیثیت کے نفس تخمینی. سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا وہ کو کیا ہے؟ چمن سے نکال دو. کہیں ہندوستان کی کسی جیل میں ہوا نبی جو تو دین شاید آپ اس کو کے دیا نفس گیا کی ہے گرمی صرف ہی سے کوئی تبلیغ حرارت نہیں، پیدا ہو جائے. صرف اور تعلیم اسی نہیں، صدی میں 14ویں صدی ہجری میں اس کو اقبال قائم جیسا کر کے مفکر، تو نظام زندگی کی اسی حیثیت. 14ویں صدی ہجری میں مودودی جیسا 3 مصنف، مرتبہ قرآن میں یہ الفاظ اسی حضور کے 14ویں لیے صدی آئے ہیں. ہجری میں هو مولانا الیاس الذی جیسا ارسل مبلغ رسولہ رحمہم بالہدی اللہ. ودین عظیم الحق شخصیتیں لیظہرہ آج علی پورے الدین عالم کلہ. اسلام میں آپ کو تبلیغی دوست 3 ملیں گے. یہ کہاں سے شروع ہوئی تحریک؟ سورہ توبہ دہلی میں کی یہ چھوٹی الفاظ سی آئے، مسجد، سورہ صف میں یہ وہ الفاظ مسجد بنگلے آئے، والی سورہ اب فتح تو میں یہ بڑی الفاظ عالیشان آئے. ہو گئی ہے. جب وہی وہاں اللہ شروع ہوا جس تھا نے کہاں بھیجا ہے بڑی اپنے چھوٹی رسول کو صلی اللہ علیہ سی. یہ وسلم. سارے کام یہاں الہدا، شروع ہوئے. قرآن حکیم، ہدایت پورا عالم کاملہ. اسلام آزاد ہوا، اور نمبر 2 کہیں نعرہ دین اسلام حق. کا نہیں لگا، کہیں یہ 2 عرب چیزیں دے قومیت کر پر، بھیجا اس کہیں لیے کسی اور عصبیت تاکہ پر اس تحریکیں دین کو چلی ہے. غالب کرے صرف پورے تحریک نظام زندگی پاکستان پر. تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ وہی سبب معاملہ ہے کہ ذرا یہاں سوچیے. قرارداد اور مقاصد یہ پاس ہوئی. حضور کے لیے 3 حاکمیت دفعہ اللہ کی ہے اور کسی عام کہ نبی اکبر کے لیے نام ایک لیتا دفعہ ہے بھی نہیں. خدا کا اس قرآن زمانے مجید کے میں. اس نقطے کو ذہن نشین یہ کر لیں. سارا ماضی جی سامنے دوستو، رکھیے جیسے کہ آپ اور لوگوں نے آج حضور کی کی ویڈیو دی ہوئی دیکھی ہے پیشن گوئیوں کہ کا ماشاءاللہ مستقبل بہت سامنے رکھیے. خوبصورت بیان ان کیا گیا دونوں سے ثابت ہوتا ہے اسٹار اس احمد نے، خطے التی سے کچھ ہونا جیسے کہ ہے. کہا گیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ اگرچہ بھٹکے وسلم کی ہوئے جو ہیں شان ہے وہ لیکن بہت کبھی خوبصورت، بہت بھولی ہوئی عظمت منزل والی ہے. بھی یاد آپ صلی آتی ہے اللہ راہی علیہ کو، وآلہ وسلم اور بھٹکے جیسے ہوئے کوئی آہو کو شخصیت اس پھر دنیا سوئے میں حرم لے نہیں ہے اور چل. نہیں کوئی آ اس کی سکتا میرے ضرورت ہے دوستو. مسلمان کو پھر اس کا جیسے کہ مقصد یاد حضرت دلایا محمد صلی جائے. اللہ علیہ وآلہ پاکستان اس لیے وسلم نہیں بنایا گیا تھا ایسا کہ شعور، ہمارے ہاں ایسے ٹانکے اور برلے دوست، نہیں تھے تو ایسا ہمارے پاس اس کے سپاسالار، باپ ایسے وجود میں حاکم آ تھے جائے. اس لیے تو نہیں کہ بنایا ایسے گیا آج تھا. تک کوئی نہیں آ سکتا. پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تو تھا دوستو، آپ کہ لوگوں نے جاگیرداروں کی ڈاکٹر اسٹار جاگیرداریاں احمد کی جو محفوظ ہو جائے. باتیں ہیں اس میں آپ لوگوں نے پاکستان نوٹ اس کیا لیے تو ہوگا جو گمراہی اختیار کرتا ہے تو اس کا سارا وبال اسی کے اوپر آئے گا. وما انت علیہم بوکیل، اور آپ کو ان کے ٹھیکیدار نہیں ہے، ذمہ دار نہیں ہے، مسئول نہیں ہے. آپ کے جو ہے آپ سے ان کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا. باس پوچھ نہیں آپ سے تو پوچھا جائے گا آپ نے پیغام پہنچا دیا تھا یا نہیں، بس اس کے بعد آپ کا فرض ختم ہوا. اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها. اس آیت کو پھر نوٹ کر دیجئے. قادیانیوں نے جو بھی فساد ذہنوں میں پیدا کیا ہوا ہے، یہ میں سورہ آل عمران سے لے کے مسلسل اس کو واضح کر رہا ہوں کہ یہ توفی جو ہے، توفا یا توفا باب تفاعل پورا لے لینا،